Assalamu alaikum everyone, this is your host Ahmed Malik and you are watching Zameen Facebook Live. I have with me Mr. Rehan Mohammad Khan. He is the head of acquisition for North. Assalamu alaikum sir. वालेकुम अस्सलाम अहमद, क्या हाल है आपकी? खैरियत से हैं? Alhamdulillah sir, alhamdulillah. So very grand event जो आपने यहाँ पे सजा के रखा हुआ है. Enjoying the weather of the inside. Obviously outside though it's very hot, but the insides are very well decorated. The people are very pumped up. हाइट ही चल रही है, enjoying, और बहुत से लोग हम यहाँ पे देख रहे हैं. All because we have got a good amount of projects जो आज डिस्प्ले पे हैं, and all because of the acquisition team जो इनको ऑन बोर्ड करती है. तो सर सबसे पहले तो मुझे बताइए कि प्रोजेक्ट्स को ऑन बोर्ड किस तरह किया जाता है. What sort of nitty-gritty that you go into to make sure that that project is just the right one for the people of Islamabad, for the people of Pakistan? Thank you, Ahmed, for the kind introduction. And I'd like to highlight the fact here that this is the first event probably जो कि ज़मीन अपने ऑफिस में कंडक्ट कर रहा है. We have a beautiful regional office जी. तो इस प्लेटफॉर्म के थ्रू I'd like to invite all the people watching कि आप लोग हमारे पास आइए, हमारे साथ बैठिए, चाय का कप पीजिए, and we'll talk about the different projects we have. Now coming to acquisition जी, acquisition is a support function of sales. ठीक है, तो सेल्स जो है वो बेसिकली, चूँकि सेल्स के लोग जो है वो मार्केट में लोगों के साथ इंटरेक्ट कर रहे होते हैं और उनकी नीड्स पता कर रहे होते हैं. तो बेस्ड ऑन दोज दैट डाटा एनालिसिस जो दे इन कोलैबोरेशन विद द एक्विजिशन डिपार्टमेंट हम लोग मार्केट में जाते हैं एंड वी टॉक टू डेवलपर्स फॉर ऑन बोर्डिंग दोज टाइप ऑफ इन्वेंट्रीज जो कि मार्केट में एक्चुअली जिनकी नीड क्रिएट हो चुकी है मार्केट में. बिकॉज देखें जी, अल्टीमेटली व्हाट इज द गोल हियर, वी हैव टू सी द गोल ऑफ ज़मीन एंड द डेवलपर इज टू गिव पीपल व्हाट दे वांट एक्चुअली. ठीक है, इट्स अ वेरी रिवॉर्डिंग एक्सपीरियंस इन द सेंस के बड़ी खुशी होती है जब लोग कोई अपने नए ऑफिस में जाता है, वहाँ पे एक नई अपनी ज़िंदगी के एक नए दौर का आगाज़ करता है. कोई फैमिली पहली दफ़ा किराए से अपने घर में मूव करती है, किराए के घर से अपने घर में, तो इट्स अ वेरी रिवॉर्डिंग एक्सपीरियंस. तो उस तरह से हम एक्विजिशन जो है वो सेल्स के साथ हैंड इन हैंड चल रही होती है. एंड वी सी कि जी क्या चीज़ मार्केट में जो है वो इस वक्त जिस रिक्वायरमेंट है, और हम डेवलपर के साथ बैठते हैं और उनके साथ फिर उनकी जो प्रोडक्ट है उसकी स्ट्रक्चरिंग करते हैं. अब स्ट्रक्चरिंग से पहले, स्ट्रक्चरिंग तो कम्स एट अ लेटर स्टेज, बट फर्स्ट ऑफ ऑल जो इनिशियल स्टेजेस होती हैं जी, हमारा एक ड्यू डिलीजेंस का प्रोसेस है विच इज़ अ वेरी हेफ्टी प्रोसेस जी. हम सबसे पहले डेवलपर के साथ बैठ के लैंड की डॉक्यूमेंटेशन वेरीफाई करते हैं, जो भी उनकी लैंड का टाइटल डॉक्यूमेंट है, बीट सेल डीड फर्द है, उसके जो रेलिवेंट खसराज हैं, खाते खतूनियाँ जो भी है, वो सब कुछ लीगल एंगल से कवर करके कि जी वी इंश्योर के जो ओनरशिप है दैट इज़ विद द डेवलपर और द पर्सन एंटरिंग इनटू एन एग्रीमेंट विद ज़मीन.com. उसके बाद जी उनके फिर रेलेवेंट अप्रूवल्स आ जाते हैं कि जो प्लॉट है जिस पे वो ये जो भी प्रोडक्ट करना चाह रहे हैं, जहाँ जो लैंड है जिसके ऊपर कोई भी हाउसिंग सोसाइटी है, वट एवर द प्रोडक्ट इज़, वो डेवलप किया जा रहा है, वो रेलेवेंट अथॉरिटी से CDA, TMA, RDA एक्सेट्रा उससे अप्रूव्ड है, या उसके अंदर कोई अप्रूवल के अंदर अगर कोई चैलेंजेस आ रहे हैं तो वी इवन प्रोवाइड कंसल्टेंसी टू द डेवलपर कि वो उन चैलेंजेस को भी ओवरकम करके एक स्मूथ ट्रांजिशन के साथ इस प्रोडक्ट को मार्केट में लॉन्च कर सके. तो दिस इज़ द वे एक्विजिशन वर्क्स. बट अगेन एक्विजिशन का भी, सेल्स टीम का भी और डेवलपर का भी मकसद यही होता है कि लोगों को वो दिया जाए जो लोगों को चाहिए. तो नीड जो है वो लोगों के मुताबिक क्रिएट की जाती है, लोगों की रिक्वायरमेंट के मुताबिक क्रिएट की जाती है. सर ऑब्वियसली जब आप एक्विजिशन में यू आर हेडिंग द डिपार्टमेंट एज अ होल, तो बहुत से डेवलपर्स आपसे मिलते होंगे, सभी बल्कि ज़मीन की तरफ आते ही होंगे, एंड यू पिक एंड चूज द डेवलपर दैट इज़ द राइट वन फॉर ज़मीन.com. ऑब्वियसली ये इस तरह के चल रहा होता है. तो सर मुझे बताइएगा कि एनी न्यू डेवलपर जो अभी हमें देख रहा हो, obviously we have got 2 million plus audience, so I'm sure many of the developers follow us. Did you want to work with us? तो उनको आप क्या मैसेज देंगे, न्यू अपकमिंग न्यू कमर्स जो आपके डेवलपमेंट में आ रहे हैं, जिनके कोई प्लाजाज हैं, जिनके कोई मॉल्स हैं, जिनके कोई अपनी कोई सोसाइटीज़ वगैरह बना रहे हैं, what advice would you give them to come up to the par ताकि वो ज़मीन.com के साथ आके काम कर सकें? दिस इज़ अ वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन टू आंसर. बट देखें, जो भी डेवलपर होता है उसका जो प्रोजेक्ट होता है वो उसके दिल के बड़ा करीब होता है, बिकॉज दैट्स अ प्रोडक्ट जो उनके अपने सामने नर्चर करना होता है. एंड ज़मीन हेल्प्स पार्टनर्स विद देम इन हेल्पिंग देम ग्रो दैट प्रोजेक्ट, एंड विद द पैसेज ऑफ टाइम उसको डिलीवर भी करना होता है. तो बट हमारा मैसेज सिंपल है जी, डेवलपर्स को वी बिलीव इन ट्रांसपेरेंसी अक्रॉस द बोर्ड जी. हम कोई भी प्रोजेक्ट जिसके अंदर कोई अप्रूवल पेंडिंग हो, या कोई भी प्रोजेक्ट जिसके अंदर कोई किसी भी तरह का हमें कोई डाउट क्रिएट हो रहा हो, तो हम वो डाउट सबसे पहले क्लियर करते हैं. डेवलपर से भी ये रिक्वेस्ट करते हैं कि जो भी चीज़ें हैं उनको ट्रांसपेरेंट रखा जाए, बिकॉज
دیکھیے جی بڑی ذمہ داری کا کام ہے. ڈیولپر ڈیولپ کر رہا ہے, ہم لوگ بیچ رہے ہیں ان کے بہاف پہ, بٹ الٹیمیٹلی جو ہماری مارکیٹ ہے, زمین کی جو ٹارگیٹ مارکیٹ ہے, وہ ہے اینڈ کنزیومر. اب اینڈ کنزیومر میں وہ لوگ بھی ہیں جو ریٹائر ہو گئے, جن کے پاس ان کے اینڈ سروس بینیفٹس کے پیسے آئے, انہوں نے وہ پیسہ پورا انجیکٹ کر دیا ہمارے پروجیکٹس کے اندر. وہ لوگ بھی ہیں جنہوں نے کیا کہتے ہیں اپنی لائف کی سیونگز جو ہیں وہ لگا دیں. وہ لوگ بھی ہیں جنہوں نے ٹرسٹ کر کے زمین کے اوپر جو ہے وہ اپنے سارے پیسے زمین کو دے دیے. تو اگین میری ڈیولپر سے یہی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ جو بھی کریں وہ ذمہ داری کے ساتھ کریں, بیکاز الٹیمیٹلی لوگوں کی دعائیں جو ہیں وہ لینی چاہیے اور اسی سلسلے کو آگے بڑھانا چاہیے تاکہ آگے بھی, بیکاز اف یو کیپ دا بال رولنگ اونلی دین یو کین سکسیڈ. اب دیکھیں پریمیئر چوائس ہمارے سامنے ایک بڑی پرائم ایگزامپل ہے. دے ہیو ڈیلیورڈ اباؤٹ 14 پروجیکٹس اینڈ وی آر مارکیٹنگ 7 پروجیکٹس. ان کے آج بھی ہم مارکیٹ کر رہے ہیں. تو ماشاء اللہ دیو گرون فینومینلی جی. زمین ڈیولپمنٹ جو ہمارا ڈیولپمنٹ عام ہے وہ ایک دیٹس اندر ایگزامپل جی. ہمارے اس وقت لاہور میں 4-5-6 پروجیکٹس ایکٹیو ہیں, اسلام آباد پنڈی میں 3-4 پروجیکٹس ایکٹیو ہیں ہمارے, اینڈ ویو ڈیلیورڈ پروجیکٹس جی الحمدللہ. اور کچھ بہت سارے پروجیکٹس جو ہیں وہ نیئرنگ کمپلیشن ہیں. تو دیٹ از دا وے وی رول جی. دیٹ از دا وے یو ہیو ٹو کیپ دا بال رولنگ. اگین آئی وڈ ریٹریٹ مائی پوائنٹ کہ لوگوں کو وہ دیں جو ان کو چاہیے اور وہ ڈیلیور کر کے دیں جی. تو مائی میسج ٹو دا ڈیولپرز از سمپل جی, لیٹس بی آنیسٹ. Sir, that's very well put again. To all the people who are watching, come meet us, come meet Mr. And his team obviously. کیونکہ یہاں پہ وہ لوگ بھی آ سکتے ہیں who are upcoming, کوئی کنسٹرکشن کی طرف جا رہے ہیں, کنسلٹنسی چاہیے, فیس ٹو فیس آ کے بیٹھیں, ہماری ایکوزیشن ٹیم سے ملیں, ہماری سیلس ٹیم سے ملیں, اینڈ گیٹ دا فرسٹ ہینڈ انفارمیشن اباؤٹ واٹ از نیڈیڈ ان دا مارکیٹ, اینڈ اس کے اوپر کام کیا جائے. ویسے ہی نہ بنائے جائیں اپنی سوسائٹیز, ویسے ہی پلازے نہ کھڑے کر دیں, وہ بنائیں which is obviously of the need. So thank you for talking to us. Inshallah we'll talk to you in another video. I'd like to add another thing ji. To all the people who are watching, please come join us, have a cup of tea ji. آج کے لیے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں, اسپیشلی ہمارے ڈیولپرز ہیو بین ویری کائنڈ. دونوں نے ایک اسپیشل پرومو آج کے لیے اناؤنس کی ہے کہ جو ہمارے کچھ سلیکٹ 80% آف دا پروجیکٹس جو ہیں ان میں اگر آپ آج ان کی کوئی بھی انوینٹری پرچیز کرتے ہیں تو اس کے اوپر آپ کی جو پہلی انسٹالمنٹ ہے وہ اس کا ویور مل رہا ہے آپ لوگوں کو. تو دیٹ از ابو دا نارمل ڈسکاؤنٹ جو کہ نارملی وہ انہوں نے ہمیں الاؤ کیے ہوئے دینے کے لیے. تو پلیز ڈو اویل دس اپرچونیٹی. یہ چھوٹا ڈسکاؤنٹ نہیں ہے جی. دس از اے بیوٹیفل انوینٹری مکس جی. ہمارے پاس ریزورٹ کیٹیگری پروجیکٹس ہیں, ہمارے پاس گھر ہیں, کمرشل شاپس ہیں, آفیسز ہیں, ویکیشن ہومز ہیں. تو پلیز جوائن اس جی. زمین کے اپنے پروجیکٹس ہیں جی ہمارے پاس جو ہم شوکیس کر رہے ہیں. پریمیئر چوائس جو بہت بڑا نام ہے ڈیولپمنٹ میں, ان کے ہم پروجیکٹ شوکیس کر رہے ہیں. ڈی ایچ اے میں پروجیکٹس ہیں, بیریا ٹاؤن میں پروجیکٹس ہیں جی, سی ڈی اپروف پروجیکٹس ہیں ہمارے پاس. ایک اور آئیڈ لائک ٹو مینشن ون پروجیکٹ ہیئر ایز ویل جی, جہاں پہ ہمارا نارملی موٹو ہوتا ہے کہ پے ناؤ لیو لیٹر, but we have a project in the inventory mix which showcases the fact کہ pay later live now. تو آپ ایک اسپیسیفک پرسنٹیج آف دا ٹوٹل پیمنٹ دیں, آپ کو اس کا پوزیشن مل جائے گا, آپ لوگ اس میں شفٹ ہو سکتے ہیں ان پروجیکٹس میں. تو پلیز ڈو کم جوائن اس. اور یہ اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جو کہ کرائے پہ رہ رہے ہیں ان کے لیے بہت فائدہ مند چیز ہے. پلیز اویل دیز اپرچونیٹی. دیز آر لمیٹڈ ٹائم ڈسکاؤنٹس اینڈ فرسٹ کم فرسٹ سرو بیسس پہ آتی ہے. I'd like to once again invite you all to avail this opportunity. Thank you so much for talking to us, Mr. Rehan. Inshallah we'll have you again on our Zameen page. Thank you sir. Thank you guys.